रहीम यार खान महकमा पुलिस शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों का अमीन है। हेड कांस्टेबल मुमताज अहमद शहीद की 5वीं बरसी की तकरीब पुलिस अफसरान की शहीद मुमताज अहमद की बेटी के हमरा कब्र पर हाजिरी। पुलिस की चाको चौबंदस्ती ने सलामी पेश की। कब्र पर सलामी पेश की गई। मुमताज अहमद शहीद की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई, गुलपाशी और फातह खानी की गई। पुलिस अफसरान ने शहीद के बेटे मुआज मुमताज को तहाइफो खराज अकीदत पेश किया। साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल चौखासा टालियांवाला राजा कमरान शहीद को जिला इंतजामिया की जानिब से प्राइस कंट्रोल कमेटी का वाइस चेयरमैन बनाए जाने पर शहरियों की जानिब से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। इस मौके पर राजा कमरान हयात ने क्या कहा, तफसीलात बता रहे हैं जहलम से मुस्तफा भट्ट। जी मुस्तफा भट्ट, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, मैं इसमें मौजूद हूँ साबिक चेयरमैन राजा कमरान हयात के फार्म हाउस पे। तो इनको ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से प्राइस कंट्रोल कमेटी का वाइस चेयरमैन बनाया गया। तो आइए इनसे जानते हैं कि इस सिलसिले में ये क्या कहते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा MM5 का। आप भाई इतना कीमती टाइम निकाल के आप मेरे डेरे पे आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपनी CIM साहिबा का, अपने जनरल अज़हर कियानी साहब का, बिलाल अज़हर कियानी साहब का, हमज़ा साहब का, और DCO जेलम जो हमारे डिप्टी कमिश्नर अपने मिसम अब्बास साहब हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने मुझ पर एतमाद किया और ये जो सीट हमें दी हमारे इलाके को, हम अपनी ईमानदारी, दयानतदारी और मेहनत से इंशाल्लाह उनके एतमाद पे पूरा उतरेंगे। और दूसरा शुक्रिया अदा करता हूँ मैं अपने इलाके की आवाम का, अपने भाइयों का, दोस्तों का, बुज़ुर्गों का, जिन्होंने मुझे इज़्ज़त बख्शी है। तो ये एक पूरे इलाके के लिए एक तोहफ़ा है, लेकिन मेरे प्यारे भाइयों ने बहुत खुशी होती है जब मेरे डेरे पे मुझे मुबारक देने आते हैं। तो मैं सब भाइयों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने ये सुना कि राजा कमरान हयात साहब वाइस चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी, आपने उनका बयान सुना कि उन्होंने कहा कि मुझ पे जो इत्मीनान किया गया है ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से, उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। और बिलाल अज़हर कियानी साहब का शुक्रिया अदा किया जा रहा है। इसके अलावा जनरल अज़हर महमूद कियानी साहब का शुक्रिया अदा किया गया और ख़ासकर मरीम नवाज़ शरीफ साहबा का भी शुक्रिया अदा किया गया है। उसके अलावा इस इलाके के जितने भी लोग आ रहे हैं इनको मुबारकबाद देने के लिए, आज 4-5 दिन हो गए मुबारकबाद का ये सिलसिला जारी है। और जिस तरह नज़र आ रहा है ना, ये इसी तरह जारी रहेगा। तो इन्होंने तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा किया। जी ये थे राजा कमरान हयात साहब, वाइस चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी। आपने उनकी बातें सुनी। अभी मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद, आइए इनसे जानते हैं कि ये क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हम राजा कमरान हयात साहब को मुबारकबाद पेश करने आए हैं अपने इलाका जनवाल की तरफ से। तो बड़ी खुशी हुई है, हमें बहुत इनके साथ उम्मीदें वाबस्ते हैं और इनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इनको कामयाबी और कामरानी अता फ़रमाए और आइंदा नौजवान नस्ल के लिए और तमाम लोगों के लिए इंशाल्लाह ये बेहतरी का मतलब है काम करेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। जी बिल्कुल, ये थे शहरी, आपने उनकी बात सुनी। को हम इनसे पूरी उम्मीद है कि ये इलाके के लिए बहुत अच्छे काम करेंगे और पूरी उम्मीद है इस सिलसिले में भी कि इंशाल्लाह ये जो कहते हैं उस पर ये पूरा भी उतरते हैं। तो इनसे उम्मीदें लगाए बैठे हैं इलाका मकीन लोग जो हैं। तो अल्लाह खैर करेगा, राजा कमरान साहब भी इनकी उम्मीदों पर पूरा उतरे। जी गोजरा के गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट प्राय खवातीन में प्रिंसिपल आसमा आतिफ ने वर्ल्ड यूथ स्किल डे के मौके पर एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में बेहतरीन कारकर्दगी पर टीचर्स को मेहमान खुसूसी हैदर जैदी ने शील्ड से नवाजा। इसी हवाले से बताने के लिए हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मियां जैनुल आबदीन हमारे साथ मौजूद हैं। जी जैन, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज हम गोजरा के गवर्नमेंट वोकेशनल इंस्टीट्यूट बराए ख़वातीन में मौजूद है। यहाँ पर वर्ल्ड यूथ स्किल डे के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसके मेहमान ख़ुसूसी हैदर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं। जी सर, बताइएगा आज के प्रोग्राम का क्या मकसद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मोहम्मद हैदर जैदी, डायरेक्टर टेप्टा झांग एंड ओवरटेक्सिंग। आज 15 जुलाई है, इंटरनेशनल यूथ स्किल डे है, जिसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। इसका मकसद ये है कि जो हमारी नौजवान नस्ल है उसमें स्किल और टेक्निकल एजुकेशन की अहमियत को उजागर करना। आज ख़ास तौर पे जो हमारा फोकस था वो ये भी था कि वोकेशनल ट्रेनिंग जो हमारी इस इदारे में हो रही हैं
اس کے ساتھ ساتھ AI اینڈ ڈیجیٹل جو سکلز ہیں اس کے اوپر بھی فوکس کیا جائے، اور جو ہمارے پاس یہاں پہ ٹریننگ موجود ہیں ان کو اس کی اہمیت سے آگاہ کیا جائے۔ تو آج اس سلسلے میں پروجیکٹس تھیں جو سمر بوٹ کیمپ کے بچیوں نے بھی بنائے، اور دیگر پروجیکٹس بھی آپ نے دیکھے ہیں کہ ڈسپلے ہیں جو کہ یہاں کی بچیوں نے خود تیار کیے ہیں اور بڑی محنت سے بہت خوبصورت پروجیکٹس بنائے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ان کے لیے پلان بھی کر رہے ہیں کہ ان کو ہم مقابلے میں بھی بھیجیں گے ان پروجیکٹس کو۔ تو مقصد صرف آج کا ٹیکنیکل ایجوکیشن کی اہمیت کو اجاگر کرنا، پوری دنیا میں یہ دن منایا جا رہا ہے، تو اسی طرح جھنگ اینڈ توبہ میں ٹیپٹا کے لیول پہ بھی یہ دن منایا جا رہا ہے، اور اس میں میں پرنسپل آسمہ صاحبہ کا بھی، میڈم آسمہ کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک بہترین تقریب کی اور بچیوں کے پروجیکٹس کو اس دن کے حوالے سے ڈسپلے کیا، اور ان کی پوزیشن ہولڈرز میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین منگلہ روڈ دینا خواتین کے لیے تعلیم اور ہنر کا ایک اور قابل اعتماد ادارہ بن چکا ہے۔ یہاں نہایت مناسب فیس میں بچیوں کو اعلیٰ تعلیمی ماحول مہیا کی جا رہا ہے۔ تربیت یافتہ اور تجربہ کار اساتذہ بچیوں کو جدید تقاضوں کے مطابق تعلیم دے رہے ہیں۔ ادارے میں عالمی معیار کے ڈپلومہ جات کروائے جا رہے ہیں، جن میں کمپیوٹر، بیوٹیشین اور ڈریس میکنگ جیسے مفید کورسز شامل ہیں۔ ان کورسز کے ذریعے بچیوں کو نہ صرف فنی مہارتیں سکھائی جا رہی ہیں بلکہ انہیں خود مختار اور بااعتماد بنانے کے لیے عملی تربیت بھی دی جا رہی ہے۔ پاکستانی کشمیری برٹش کونسلر فورم کے اشتراک سے پاکستان ہائی کمیشن لندن میں پاکستانی اور کشمیری میئرز کونسلر کا اجتماع منعقد ہوا، جس میں ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر محمد فیصل نے سینکڑوں میل سفر کر کے لندن آنے والے کونسلرز کا خیر مقدم کیا۔ کونسلر پاکستان ہائی کمیشن لندن میں آنے والے میئرز اور کونسلر نے پورے برطانیہ سے شرکت کی۔ 300 سے زائد میٹرز اور کونسلرز میں سے کئی لوگ 200 میل سے زائد کا لمبا سفر کر کے لندن آئے۔ اجتماع میں شریک میئرز اور کونسلر کا کہنا تھا کہ وہ پاکستان کی تعمیر و ترقی، مثبت شخصیت اجاگر کرنے کے لیے جمع ہوئے۔ ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا تھا کہ برطانوی نیاد پاکستانی ہمارے ثقافتی سفیر ہیں جو محنت، لگن اور استقامت جیسے اقدار کی عکاسی کرتے ہیں۔ پروگرام میں شریک افراد برطانیہ میں مقیم حکومتوں کو چلانے کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ ان کا پاکستان کے نام پہ اکٹھے ہونا پاکستان کے لیے خوش آئند ہے۔ بڑے خوشی کی بات ہے، میں نے جیسے ابھی ذکر کیا کہ آئی ایم ویری ہیپی آن دس، کیونکہ اتنی بڑی سکسیس ہے کہ تمام کاؤنسلر موجود ہیں، مطلب 250-300 کے قریب ہیں۔ ہم اس سے بڑا کرنا چاہتے ہیں برٹش پاکستانی، اور انہوں نے اپریشیٹ، آپ دیکھیں پاکستانی حکومت، لیڈرشپ، وزیر اعظم، ڈپٹی پرائم منسٹر، فیلڈ مارشل صاحب، فوج کے ساتھ ان کی اپریسیشن ہے، آپ نے ریکارڈ کی ہے کہ کتنی زیادہ they are so happy with the success that Pakistan has had. Councillors they hold a very important role. Councillor grassroots سے یہ اٹھتے ہیں. There is a big budget of councillors across the board. اگر دیکھیں 160 billion pound budget ہے council کے پاس. اگر if you utilize it into proper aspect, you could be really good for all of the communities, certainly including British Pakistani. پاکستانی نوجوانوں کے مقبول فوک گلوکار نعیم ہزاروی لندن پہنچ گئے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ یہ میوزک ڈپلومیسی پر یقین رکھتے ہیں اور برطانیہ میں نئی پاکستانی نسل کو دلچسپ گانوں سے وطن عزیز سے جوڑے رہنے کا کام کر رہے ہیں۔ نعیم ہزاروی برطانیہ کے مختلف شہروں میں شو کر کے اپنی آواز کا جادو جگائیں گے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے وہ ہمارا شو ہے 15 جولائی کو شیفیلڈ میں، اور اس کے بعد 22 جولائی کو نوٹنگم میں ہمارا شو ہوگا، پھر اس کے بعد 7 اگست کو بریڈ فورڈ میں ہمارا شو ہے، پھر 9 اگست کو مانچسٹر میں ہے، اور لاسٹ شو ہمارا ہوگا 13 اگست کو برمنگھم میں۔ اور یہ فی الحال جو کنفرم ہیں ہمارے پاس وہ ہیں، تو اس کے علاوہ لنڈن کا بھی ہم سوچ رہے ہیں، لیکن ابھی تک وہ کنفرم نہیں ہوا۔ جیسے ہی وہ کنفرم ہوتا ہے تو ہم اس کی اناؤنسمنٹ کریں گے۔